चमक उठा जो सितारा तेरे मुकद्दर का, हबश से तुझको उठाकर हिजाज में लाया, हुई उसी से तेरे गम कदे की आबादी, तेरी ग़ुलामी के सदक़े हज़ार आज़ादी। वो आस्था ना छूटा तुझसे एक दम के लिए, किसी के शौक़ में तूने मज़े सितम के लिए। जफ़ा जो इश्क में होती है वो जफ़ा ही नहीं, सितम न हो तो मोहब्बत में कुछ मज़ा ही नहीं। वो ग़ुलाम इब्ने ग़ुलाम थे, मगर इस्लाम ने उन्हें दुनिया पर हुकूमत करने वालों का सरदार बना दिया। ग़ुलामी से सरदारी तक का ये सफ़र करने वाला शख्स कौन था? जो कि ग़ुलाम था, ग़ुलाम का बेटा था। बड़े बड़े सरदार उसके हाथ चूमते थे। वो शख्स कोई नहीं बल्कि आशिक़े ज़ुल्फ़े रसूल हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थे, जिनके मुतल्लिक़ ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि बिलाल किस कदर अच्छा आदमी है, वो तमाम मुज़नों का सरदार है। हज़रत बिलाल का पूरा नाम बिलाल इब्ने रबाह अल हबशी था। आपके वालिद रबाह हबशा के रहने वाले थे। हबशा मुल्क अरब के मगरब में आबाद एक अफ्रीकी मुल्क है, जहाँ के लोगों का रंग अमूमन स्याह होता है, लिहाजा हज़रत बिलाल का रंग भी स्याही माइल था। ज़माना जाहलियत में ही हज़रत बिलाल के वालिदैन मक्का में आकर यहीं बस गए थे। हज़रत बिलाल के वालिदैन हबशा के ग़ुलामों में से थे, लिहाजा हज़रत बिलाल पैदाइशी तौर पर मक्का के एक कबीला बनु जमा के ग़ुलाम थे। हज़रत बिलाल उमैया इब्ने खलफ़ के ग़ुलाम थे और बकरियां चराते थे। हस्बे मामूल जब एक दिन बकरियां चरा रहे थे तो एक आवाज़ आई, ए चरवाहे, क्या तुम्हारे पास दूध है? ये आवाज़ देने वाले हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, जो हज़रत अबू बकर सद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला के साथ गारे हिरा में मौजूद थे। हज़रत बिलाल ने आवाज़ सुनी तो करीब चले आए और अर्ज़ किया, जनाब, मेरी बकरियों में कोई दूध देने वाली बकरी नहीं है, इसलिए माज़रत चाहता हूँ कि आपकी तमन्ना पूरी ना कर सकूँगा। रसूल अल्लाह ने फरमाया, अगर इजाज़त हो तो सामने वाली बकरी को देख लिया जाए, हो सकता है इससे दूध मिल जाए। हज़रत बिलाल ने अर्ज़ की, मुझे कोई एतराज़ नहीं, आप देख लीजिए। हुज़ूर ने इरशाद फरमाया, इजाज़त देना तेरा काम है और बकरी के थनों में दूध भर देना अल्लाह का काम। हज़रत बिलाल ने बकरी खिदमत में पेश कर दी। रसूल अल्लाह ने जब अल्लाह का नाम लेकर बकरी के थनों को हाथ लगाया तो बकरी के थनों से दूध जारी हो गया। इस वाक़या के बाद हज़रत बिलाल आपके करीब होने लगे। एक दिन रसूल अल्लाह ने हज़रत बिलाल से फरमाया, ए बिलाल, मैं अल्लाह का रसूल हूँ और अल्लाह एक है, इसका कोई शरीक नहीं, इस बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? हज़रत बिलाल, जो पहले ही अपना दिल रसूल अल्लाह को दे चुके थे, फ़ौरन कलमा पढ़ उठे। बस उसी दिन से हज़रत बिलाल हजूर की मोहब्बत के ऐसे असीर हुए कि आखिरी सांस तक ये ताल्लुक़ कायम रहा। हज़रत बिलाल वो पहले ग़ुलाम शख्स थे जिन्होंने मक्का में अपना इस्लाम ज़ाहिर किया था। इस्लाम लाने की वजह से उन्हें सख्त अज़ियतें बर्दाश्त करनी पड़ी। हज़रत बिलाल, जो कि उमैया बिन खलफ़ के ग़ुलाम थे, जो सख्त मुशरिक और दुश्मन इस्लाम था, जब उसे मालूम हुआ कि बिलाल ने इस्लाम कबूल कर लिया है तो वो आतिश इंतकाम से भड़क उठा। हज़रत बिलाल को अपने पास बुलाया और उनसे कहा कि मुझे बताया गया है कि तूने लातो मनात और उज़्ज़ा से मुंह फेर लिया है और कोई मबूद तलाश कर लिया है, क्या ये बात सच है? बिलाल हबशी जवाब में फ़ौरन बोले, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन हक़ पर ईमान ले आया हूँ और उस अल्लाह को मबूद हकीकी मानता हूँ जिसने मेरे आका व मौला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक़ के साथ मबूस फरमाया है। उमैया बिन खलफ़ ने हज़रत बिलाल का ये बाबकाना जवाब सुना तो सर से पाँव तक आग सी लग गई। एक ग़ुलाम होते हुए इस कदर बेधड़क जवाब दे दिया। वो बर्दाश्त न कर सका, बोला, इस दीन से बाज आ जाओ वरना शदीद अजाब से दो चार कर दूँगा। लिहाजा हज़रत बिलाल पर अजाब का आगाज़ हुआ। तशद्दुद, अज़ियत, मारपीट, भूखो प्यास, जुल्म सितम बढ़ता रहा और हज़रत बिलाल अपनी ज़ुबान से ओहद ओहद पुकारते। उमैया बिन खलफ़ आप पर बेइंतहा तशद्दुद करता और हज़रत बिलाल से कहता कि तू कह, मैं लात और उज़्ज़ा पर ईमान लाया, मगर हज़रत बिलाल फरमाते, मैं लात और मनात से बेजार हूँ। तशद्दुद बढ़ता जा रहा था। बिलाल हबशी जुल्म सितम और तशद्दुद बर्दाश्त करते करते बेहोश हो जाते। कुछ देर के बाद जब होश संभलती तो ज़ुबान से ओहद ओहद के नारे बुलंद होते,
عرب کی سرزمین جو اپنی گرمی کی وجہ سے مشہور تھی، امیہ بن خلف حضرت بلال کو اس تپتی ہوئی گرمی میں زمین پر لٹاتا اور آپ کے سینے پر بھاری پتھر رکھتا، آپ کو دہکتے ہوئے انگاروں پر لٹا دیتا۔ آپ کے بدن کی گرمی پگھل پگھل کر آگ کے انگارے بجھا دیا کرتی تھی، مگر آپ کی زبان مبارک سے احد احد کے سوا کچھ نہ نکلتا۔ امیہ آپ کو کہتا، اب تو محمد کے خدا سے باز آ جا، لیکن اسلام اور حضور کی محبت ان کے سینے سے دنیا کی کوئی بھی سخت سے سخت سزا ختم نہیں کر سکتی تھی۔ آپ کے سینے میں عشق رسول کی حقیقی چراغ روشن تھی۔ امیہ نے طیش میں آ کر ان کے گلے میں رسی ڈال دی اور انہیں مکہ کے شریر لڑکوں کے حوالے کر دیا۔ وہ بدبخت لڑکے آپ کو مکہ کی وادی میں گھسیٹتے پھرتے تھے اور تپتی ہوئی انگارۂ ریت پر اوندھے منہ ڈال دیتے تھے اور آپ پر پتھروں کا ڈھیر لگا دیتے۔ یہ ظلم و ستم کا سلسلہ کافی دیر یوں ہی چلتا رہا۔ حضرت ابوبکر صدیق روز یہ تماشا دیکھتے اور افسوس کرتے۔ آخر ان سے رہا نہ گیا تو وہ امیہ کے پاس گئے۔ ان سے کہا کہ اس غلام پر اتنا ظلم و ستم مت کرو، اگر وہ ایک خدا کی عبادت کرتا ہے تو اس میں تمہارا کیا نقصان ہے؟ اگر تم اس کے ساتھ احسان کرو گے تو وہ احسان آخرت میں تمہارے کام آئے گا۔ امیہ نے حقارت سے کہا کہ میں تمہارے خیالی یوم آخرت کا قائل نہیں، جو میرے جی میں آئے گا میں وہی کروں گا۔ حضرت ابوبکر نے پھر اسے تحمل سے سمجھایا کہ تم طاقتور ہو، اس مجبور غلام پر ظلم کرنا تمہارے شایان شان نہیں ہے۔ امیہ نے جواب دیا کہ تم اس کالے غلام کے اگر اتنے ہی ہمدرد ہو تو اس کو خرید کیوں نہیں لیتے؟ لہٰذا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اس پر راضی ہو گئے اور آپ کو آزاد کروا دیا۔ حضرت ابوبکر صدیق نے اعلان کر دیا کہ بلال اب آزاد ہے اور دنیا و آخرت میں میرا بھائی ہے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بلال کے آزاد ہونے کی خبر ملی تو آپ بہت ہی خوش ہوئے اور حضرت ابوبکر سے فرمایا کہ مجھے بھی اس میں شریک کر لو۔ اس پر حضرت ابوبکر نے عرض کی، یا رسول اللہ، میں تو بلال کو آزاد کروا چکا ہوں۔ حضرت بلال اپنا زیادہ وقت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں گزارا کرتے تھے اور ان سے قرآن مجید کی تعلیم حاصل کرتے، حکمت و دانائی کی باتیں سیکھتے اور دین و حق کو زیادہ سے زیادہ پھیلانے کی کوشش کرتے۔ ہجرت کا حکم آیا تو حضرت بلال نے بھی ہجرت کی اور مکہ سے مدینہ منورہ جا پہنچے۔ جب مدینہ میں مسجد نبوی کی تعمیر ہوئی تو حضرت بلال نے سب سے پہلے اذان دی اور اسلام کے سب سے پہلے مؤذن کا اعزاز بھی حاصل کیا۔ حضرت بلال کی آواز نہایت ہی بلند اور بالا تر دلکش تھی۔ ان کی ایک صدا توحید کے متوالوں تک پہنچتی۔ مرد اپنا کاروبار، بچے کھیل کود چھوڑ کر مسجد میں جمع ہو جاتے۔ فتح مکہ کے دن نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت بلال سے کہا کہ کعبے کی چھت پر کھڑے ہو کر اذان پڑھو۔ لہٰذا حضرت بلال نے عرض کی، یا رسول اللہ، میں کس طرف منہ کروں؟ آپ نے فرمایا، جدھر جدھر میں جاؤں تم بھی ادھر گھوم جانا۔ لہٰذا حضرت بلال نے کعبے کی چھت پر کھڑے ہو کر اذان مکمل کی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد آپ شام کے شہر چلے گئے۔ حضرت بلال کہتے تھے کہ اب مدینہ میں دل نہیں لگتا۔ حضرت بلال نے ایک رات خواب میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی۔ آپ نے فرمایا، بلال، ایسی بھی کیا بے رخی ہے، ہم سے ملنے کیوں نہیں آتے؟ صبح ہوتے ہی آپ مدینہ کی جانب روانہ ہو گئے۔ جیسے ہی حضرت بلال کی اونٹنی مدینہ شریف میں داخل ہوئی تو شہر بھر میں شور مچ گیا کہ مؤذن رسول آ گئے۔ آپ سیدھے ممبر رسول پر گئے، لپٹ کو زوروں کی تار روئے اور کہنے لگے، یا رسول اللہ، میں حاضر ہوں۔ نماز کا وقت ہوا تو صحابہ نے اصرار کیا کہ آپ اذان دیں تو آپ نے منع کر دیا۔ آخر کار حسن و حسین کے اصرار پر راضی ہوئے اور اذان شروع کی۔ حضرت بلال نے اللہ اکبر کہا تو مدینہ شریف میں کہرام مچ گیا۔ لوگ گلیوں سے روتے ہوئے مسجد نبوی کی جانب چلنے لگے۔ جب اذان میں محمد کا نام آیا تو ممبر رسول کی جانب نگاہ کی۔ ممبر رسول کو خالی دیکھا تو غش کھا کر گر گئے۔ یہ حضرت بلال کی زندگی کی آخری اذان تھی۔ سن 20 ہجری کو اس عاشق زلف رسول نے دمشق میں وفات پائی۔